बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मुल्क में इस वक्त सर तोड़ कोशिश एक ही है, इलेक्शन नहीं होने देने, इलेक्शन नहीं होने चाहिए। उसके लिए किसी भी कीमत पे, किसी भी हद तक कुछ भी करना पड़े वो करने के लिए सब कुछ तैयार है। अब आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला तो दे दिया कि आप इलेक्शन करवाएं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के सामने आप क्या कर सकते हैं? जाहिर बात है आपके ऊपर तौहीन अदालत लग सकती है। तो इसलिए वो सारे तमाशे लगाने की कोशिश की जा रही है जिससे इस सुप्रीम कोर्ट को इश्तियाल दिलाया जा सके, एक बड़ा फड्डा करने की कोशिश की जा रही है। वजह क्या है? वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि इलेक्शन करवाना। इससे कौमी असम्बली के अंदर जो अपोजिशन है, आप सर्वे करवा लीजिए कि मेरा नहीं ख्याल कौम का 1% भी शख्स ये समझते हूँ कि सुप्रीम को कौमी असम्बली के अंदर कोई जो मुख्तलिफ लोग हैं, वो नूर आलम खान हो या राजा रियाज हो, उनका अपोजिशन से कोई ताल्लुक है। ये बुनियादी तौर पे हुकूमत के ही लोग हैं, ये हुकूमत के आसानी के लिए ही काम करते हुए नजर आ रहे हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि जजेस को क्या मराहत मिलती हैं, सुप्रीम कोर्ट का बजट क्या, ये सारी चीजें ये पहली बार चीजें आई हूँ, लेकिन हुकूमत की तरफ से या अपोजिशन की तरफ से या कौमी असम्बली के अंदर इनके इकट्ठ की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के ऊपर दबाव बढ़ा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट से खुला तसादुम करने की कोशिश की जा रही है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी एक होती है जो ज़ाहिरी तौर पे हमने पिछले अरसे से देखा है, जो अपोजिशन लीडर होता है उसके पास सरबराही होती है। अच्छा, इस बार उसके पास भी नहीं है, इस बार ओहदे बांट लिए गए। अपोजिशन लीडर राजा रियाज को बनाया गया और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है वो नूर आलम खान को दी गई कि भाई जरा बराबरी हो जाए, सबको आसानी मिले, सबको मौका मिले। तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने जनाब सुप्रीम कोर्ट के बजट के ऑडिट का हुक्म दे दिया है। यानी सुप्रीम कोर्ट के ऑडिट जरूर करना चाहिए, मैं ऑडिट के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। जिस वक्त पे ये चीजें की जा रही हैं उसका कोई मैसेज अच्छा नहीं जा रहा। वरना मैं ये तो नहीं कह रहा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर खुली छूट दे देनी चाहिए, उसके ऊपर सवाल नहीं होने चाहिए, ये मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहा। लेकिन अब उन्होंने कहा जी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने 1 माह में आला अदलिया के जजेस की तनख्वाहों, मराआत और प्लॉट्स की तफसीलात भी तलब कर ली हैं। अच्छा, ये तो खबर हो गई कल, और बताया गया है कि उन्होंने कहा जी हमने जो रिपोर्ट मांगी थी, ऑडिटर जनरल ने बताया जी हमें उस हवाले से रिकॉर्ड तक रसाई नहीं मिल रही। जिसके बाद जो चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है वो कौन है? वो जी नूर आलम खान है। उसने कहा जी आप 1 महीने के अंदर अंदर हमें ये तमाम तक तफसीलात फराम करें। और जियो न्यूज़ ने इस खबर को बहुत वो प्रोपोगेट किया, बहुत पेश किया, जैसे पाकिस्तान के अंदर बस सुप्रीम कोर्ट का ऑडिट नहीं होता, बाकी तो पाकिस्तान के अंदर जो फाइनेंशियल ट्रांसपेरेंसी है वो क्या कमाल है, हम दुनिया के लिए एक मिसाल है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस हो, सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ एक सोशल मीडिया कैंपेन हो, सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ इस किस्म की जो औचे हथकंडे हैं, उससे हो क्या रहा है? उससे हुकूमत अपनी तरफ से या जो ताकतवर हल्के हैं वो सिर्फ और सिर्फ अपनी इंटेंशन जाहिर कर रहे हैं कि वो जाएंगे, किसी हद तक भी जाएंगे। बस सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन का क्यों कह दिया? अच्छा, इससे पहले हमने 1 मार्च को देखा था, उसके अंदर उन्होंने ये भी कहा था कि रिटायर्ड जजेस और जर्नैलों को मिलने वाली मराहत का रिकॉर्ड तलब किया गया है। लेकिन इस बार जो जर्नैलों को मिलने वाली मराहत है, वहां तक जरा सबके पर जलते हैं, वहां पे बात करते हुए जरा मुश्किल हो जाता है, मीडिया के लिए बात करना मुश्किल हो जाता है, बाकी सब के लिए बात करना मुश्किल हो जाता है। तो कल वाली कार्रवाई के दौरान वो चीजें जो है वो हमें हज़फ होती हुई दिखाई दी, और अब बात जो है वो रिटायर्ड जजेस और जर्नैलों से सिर्फ सुप्रीम कोर्ट तक आ गई है। चूंकि वहां डर लगता है तो सुप्रीम कोर्ट की हवाले से बहुत शय मिली हुई है कि जनाब बिल्कुल दबा के रखें, आप जरा करें, हम आपके साथ हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो फिलहाल जो सुप्रीम कोर्ट है उसको लेके ये सारी कोशिश की जा रही है। वरना ऑडिट करना है तो फिर बहुत सारे इदारों को ऑडिट होना चाहिए, उनके बजट के हवाले से बात होनी चाहिए। वहां जब क्वेश्चन होता है तो फिर हमारे यहाँ मसला ये है कि हम कौमी सलामती और कौमी मफाद जो है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट चूंकि कोई ऐसा इदारा नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अब आप जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है उसकी हरकतें और वो सारा कुछ जो है इलेक्शन तारीख के ऊपर, अब होना ये चाहिए था टेक्निकली क्या जो गुज़श्ता रात गुजर गई है, रात 12 बजे तक तारीख आ जानी चाहिए थी, शेड्यूल आ जाना चाहिए। पंजाब का शेड्यूल नहीं आया। अब रही बात दोनों तरफ से क्या किया जा रहा है जी, वो लेटर्स लिखे जा रहे हैं गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और इलेक्शन कमीशन की जानिब से। पहली बात तो ये है कि ये एक डिजिटल दौर है। इस डिजिटल दौर के अंदर आपको एक दूसरे को खत या चिट्ठियां लिखने की क्या ज़रूरत है कि जिसमें आप ये कहें जी आप हर वक्त जो है वो एक दूसरे को प्यार भरे संदेशे लिख रहे हैं। अब तो ईमेल्स के ऊपर 1 मिनट लगता है उधर से जवाब आए, 1 मिनट लगता है उधर से जवाब आए, लेकिन वो काम नहीं करना। अब उन्होंने उनको कहा जी आप इस्लामाबाद तशरीफ ले आएँ,
پھر انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم نے یہ کمیٹی بنا دی ہے, اس کمیٹی میں یہ افراد ہیں, جس کے بعد الیکشن کمیشن کو گورنر کی جانب سے خط لکھا گیا اور کہا گیا کہ جی آپ کنسلٹیشن کے لیے ضرور آئیں, چونکہ 7 اور 8 مارچ کی تاریخ رکھی گئی ہے. لیکن انہوں نے کہا جی گورنر خود کو ساتھ ہی انہوں نے کہا جی آپ بھرپور تیاری کے ساتھ آئیں تاکہ جو باقی عوامل ہے اس کے اوپر بھی یہ چیز ہو سکے, جس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو غصہ, ایک تو الیکشن کمیشن کو غصہ بھی بہت آتا ہے, انہوں نے خیبر پختونخوا کے گورنر کے خط کے حوالے سے اور تیاری کے ساتھ آنے کے اوپر کہنے کے اوپر جو ہے وہ شدید برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا جی گورنر خود کو الیکشن کی تاریخ اور سپریم کورٹ کے حکم تک محدود رکھیں, ہمیں انتخابات کا نہ بتائیں, آپ نے صرف تاریخ دینی ہے, آپ کو سپریم کورٹ نے یہ حق دیا ہے کہ آپ مشاورت کا پارٹ بنیں تو آپ صرف اور صرف اس حوالے سے ہی کریں. تو جو سیکرٹری الیکشن کمیشن عمر حمید ہیں انہوں نے اس حوالے سے الیکشن کمیشن کی جانب سے رد عمل کا اظہار کیا ہے. چلیں ٹھیک ہے, یہ ان کی بات ہے. اگر صدر پاکستان کے خط کے حوالے سے الیکشن کمیشن کو بہت تکلیف ہو سکتی ہے تو میرے خیال ہے گورنر کے خط کے حوالے سے بہت زیادہ ہونی چاہیے تھی, لیکن انہیں یہاں پہ صرف اور صرف برہمی کا اظہار کیا ہے. تو تحریک انصاف ذرا اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے چند گھنٹوں میں ریئیکٹ کیسے کرتی ہے, کیونکہ کل 9 مارچ کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ملاقات کرنے جا رہی ہے چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ, اور شاہ محمود قریشی نے کل اس بات کی تصدیق کر دی تھی اور ان کے مطابق یہ جی ماضی کی چیزیں بھلا کے آگے بڑھنا چاہیے تاکہ جو معاملات ہیں وہ پرامن طریقے سے ہو سکیں. جو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے, لیکن میں آپ کے سامنے ایک اور چیز جو رکھنا چاہتا ہوں وہ آپ جانتے ہیں کہ کل ایک ملاقات کے حوالے سے بہت ساری ہیں. کل پھر جیو نیوز نے چلایا بھی کہ آرمی چیف نے کہا جی مجھے ملاقات کی درخواست آئی عمران خان کی طرف سے, تو میں نے کہا کہ آرمی چیف ہوں, میرا کیا کام کس سے ملاقاتیں کرنے کے حوالے سے. اور آج جو جنگ اخبار ہے اس نے ٹاپ پہ یہی لگایا ہوا ہے کہ جی قوموں پہ مشکلات آتی ہیں, مشکل وقت اور ڈیفالٹ کا خطرہ ختم ہو گیا ہے. چلیں ڈیفالٹ کا خطرہ ختم ہو گیا ہے, اور انہوں نے کہا جی ہم قائم و دائم رہیں گے, خوشحال قوم بن کر ابھریں گے. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی کاروباری افراد کو ملاقات میں یقین دہانی, اسلامی تعلیمات کا بھی حوالہ دیا. ملاقات کرنا بالکل کام نہیں ہے, لیکن یہ بات انہوں نے ملک کے معیشت سے جڑے کاروباری لوگوں کو کے ہوتے ہوئے وزیر خزانہ کی موجودگی میں بات کی. لیکن ظاہری بات ہے جی وہ کہتے ہیں جی سیکیورٹی اور معیشت جڑی ہوئی ہے تو وہ ملاقات اٹ سیلف جو ہے وہ ہو سکتی ہے, وہ چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن میرے خیال سے اگر وزیر خزانہ میں تھوڑی سی بھی ہوتی تو وہ ریزائن کر کے گھر چلا جاتا, کہ اس کی کیا حیثیت ہے یا اس کے اوپر کتنا کاروباری افراد کو ٹرسٹ ہے, یا کم از کم اس کے اوپر طاقتور حلقوں کی جانب سے کتنا اعتماد کا اظہار کیا گیا. ایک رہی بات یہ, اور حالانکہ پاکستان تحریک انصاف نے کل کیٹیگوریکلی کہہ دیا تھا کہ ہم نے کوئی ملاقات کی نہ کوئی درخواست کی ہے, لیکن چونکہ ان کی جانب سے یہ آیا ہے اور جیو نیوز سمیت باقی میڈیا اس کو بھرپور چلا بھی رہا ہے کہ آرمی چیف نے عمران خان کی جانب سے آئی درخواست کی جو اپیل ہے اس کو مسترد کر دیا, لیکن پی ٹی آئی کیٹیگوریکلی کہہ رہی ہے نہ ہم نے ملاقات کی درخواست کی ہے نہ ہم ملاقات کرنا چاہتے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا 2-3 باتیں اور بتانی ہیں. آج چونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ الیکشن مہم کے حوالے سے چیزیں نہیں ہو رہی, لیکن عمران خان ضرور سڑکوں کے آپ پہ آگے ہیں, انہوں نے اپنا قدم ضرور اٹھا لیا ہے. وہ آج سپہر 1 بجے زمان پاک سے ریلی کا آغاز کریں گے اور وہاں سے وہ ریلی ہوتے ہوئے داتا صاحب جائے گی. اچھا حیران کن طور پہ یہ جو نگران سیٹ اپ آیا ہوا ہے وہ بجائے اس کے کہ ریلی کو ذرا بہتر طریقے سے لے کے چلتے, انتظامات کرتے, انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو خط لکھا ہے اور کہا جی آپ زیادہ حفاظتی انتظامات کریں, کیونکہ انہوں نے کہا جی آج عورت مارچ بھی ہے تو موجودہ صورتحال کے اندر یہ موجودہ جو آپ کی جانب سے ریلی نکالی جا رہی ہے وہ مناسب نہیں ہے. یعنی عورت مارچ ضروری ہے, لیکن ملک کے جس میں سیاسی حقوق کی بات ہے جس میں عورتیں شریک ہوں گی, عورت مارچ میں صرف عورتیں شریک نہیں ہوں گی, تحریک انصاف کی ریلی میں بھی عورتیں شریک ہوتی ہیں, تو وہ مناسب نہیں ہے. اس سے آپ ان کی غیر جانبداری اور لگائیں. جاتے جاتے ایک لطیفہ سن لیجئے. مریم نواز نے کل شیخو پورہ کے اندر خطاب کیا اور یہ کہا کہ نواز شریف نے کبھی بھی عدالتوں کے سامنے اپنی بیماری کا بہانہ نہیں بنایا. چلیں بہت اچھی بات ہے, عدالتوں کے سامنے بیماری کا بہانہ نہیں بنایا, تو وہ کیوں عدالت نے عمران خان سے اس وقت کہا تھا کہ آپ نواز شریف کی جان کی گارنٹی دے سکتے ہیں. اگر عدالتوں کے سامنے بیماری کا بہانہ نہیں بنایا تھا تو وہ پلیٹلیٹس گرنے کی باتیں ہم نے کس کی سنی تھی. اگر عدالتوں کے سامنے بیماری کا بہانہ نہیں بنایا تھا تو کس نے اسٹامپ پیپر کے اوپر لکھ کے دیا تھا کہ اتنے دنوں میں واپس آ جائیں گے, پھر وہ واپس نہیں آئے تھے. اگر انہوں نے کبھی بیماری کا بہانہ نہیں بنایا تو اتنے سالوں سے ملک سے باہر ہیں, بار بار کہا جاتا ہے نواز شریف صاحب واپس آ جائیں, اور آپ لوگ کہتے ہیں کیونکہ ڈاکٹرز اجازت دیں گے تو واپس آئیں گے. تو اگر ڈاکٹرز نے پھر کس بات کی, اس کا مطلب تو پھر یہ آپ خود کہہ رہی ہیں کہ بیماری کے حوالے سے آپ لوگوں نے قوم سے جھوٹ بولا ہے, اپنے عدالتوں سے جھوٹ بولا ہے. کم از کم ایک بات کے اوپر تو رہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.